बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब दोस्त? उम्मीद है कि सब खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह की ज़ात खैर खैरियत से ही आपको रखे, खुश रहें, आबाद रहें। और आज का जो टॉपिक है, तो आज का टॉपिक है कि अपने बर्ड्स को कैसे टेम करना है आपने। ठीक है, कॉकटेल है, लव बर्ड, बजीज, जौन से भी बर्ड्स है आपके पास और उसको आपने टेम करना है, तो वो ईज़िली टेम तो हो सकता है। लेकिन शर्त ये है कि आप उसको टाइम दो तभी। अगर आप टाइम उसको नहीं देते, मतलब आप एक दिन उस पर तवज्जो देते हो या 2 दिन और फिर 3 दिन उसको नहीं देखते, या हफ्ते बाद जाकर पकड़ते हो हाथ में या मतलब उठाते हो, फिर वो टेम्ड इस तरह से नहीं हो सकेगा। प्रॉपर आपको 1 हफ़्ता कम से कम 7 डेज़ आपको उसको मतलब टाइम देना पड़ेगा, और उसके बाद ही वो टेम्ड हो जाएगा। तो जैसा कि मैंने अपने सेटअप में से ये एक पेयर उठाया नॉर्मल कॉकटेल का, और इस पर काफ़ी मैंने मतलब मेहनत की। फुल जंगली था एकदम से, लेकिन अभी क्या है, अल्हम्दुलिल्लाह टेम्ड हो चुका है। तो फीमेल जो इसकी है वो फुली टेम्ड हो चुकी है। बस मेल को मैंने इतना टाइम नहीं दिया, तो मेल अभी काटता है। कि उस तरह से इसमें डर नहीं रहा जिस तरह पहले फड़फड़ाता था या सब कुछ ये वो। लेकिन अभी क्या सिस्टम है कि अभी ओके है, मतलब कि डर नहीं है इसमें। और अगर इधर इसको घर में रख के ब्रीड करवाई जाए तो आराम से ये ब्रीड भी करेगा। तो जो फीमेल है वो आपको दिखाते हैं। ये फीमेल बैठी हुई है, इसको मैंने टेम किया है और बहुत ही अच्छे से टेम्ड हो गई है, बहुत ही फ्रेंडली है अभी। और जो मेल है तो वो सही से टेम नहीं हो पाया। सो टेम करने का फर्स्ट जो टिप है वो ये है कि आप जब बर्ड्स पकड़ते हो फर्स्ट टाइम, तो उसको वो काटने की कोशिश करता है, फड़फड़ाता है, जो भी है, तो आपने उसके लिए लेबर ग्लव्स यूज़ करने हैं। तो ये हैं लेबर ग्लव्स, ठीक है, जो मतलब कि मज़दूर वगैरह पहनते हैं हाथ पर काम करने के टाइम। तो इससे आप पकड़ेंगे, वो आपको काटेगा तो इस उस नौइयत से मतलब वो डायरेक्टली काट नहीं पाएगा, आपको ज़ख़म नहीं होगा। तो ये लेबर ग्लव्स हैं और इनसे आप मतलब इजी इनको कर सकते हो टेम। तो जैसा कि अभी मैं ग्लव्स के बग़ैर इसको पकड़ सकता हूँ, तो ये काटेगी नहीं और आराम से मतलब कि मेरे पास बैठी रहेगी, घूमती रहेगी। जब इसको हाथ पर चढ़ाना हुआ, पकड़ना हुआ, ये वो, तो पहले मैंने इनके परों पर टेप लपेटी थी, पर काटने के बजाय मैंने टेप लपेटी थी कि अगर टेप नहीं होते सही से या कोई मुझे फिर वापस सेटअप में छोड़ने पड़ते हैं, तो ताकि ये ऊपर उड़ सकें और अपने बॉक्सेस वगैरह में जा सकें ईज़िली। तो इस वजह से मैंने अभी इनकी टेप उतार दी है 2 दिन से, यानी कि पर इनके फुल ओपन हैं, खुले हैं, ये उड़ सकते हैं ईज़िली। और दूसरी बात यह है कि पहले इसको हाथ में पकड़ेंगे आप, ग्लव्स चढ़ा के हाथ में पकड़ेंगे, तो पकड़ के बैठे रहना है आपने, मतलब 1 दिन तकरीबन इसी तरह करना है, पकड़ के बैठे रहना है। फिर दूसरे दिन क्या करना है, उसमें थोड़ा डर ख़त्म होगा कि जो भी आप जब पकड़ोगे तो आप इजीली उसके ऊपर हाथ फेरना शुरू कर दोगे। और अगर गीला हाथ है, मतलब हाथ पानी में डुबो के आप ऊपर इसके आहिस्ते से फेरते हो सर पे, तो उससे भी टेम जल्दी ही होते हैं। तो उसके बाद क्या सिस्टम है कि इसको मतलब आप किसी स्टिक पर बिठा करना, थोड़ा सा अंधेरा यानी कि वो लाइट ऑफ हो या इस टाइप का, तो वो स्टिक हिलाते रहें, और स्टिक पे ये जब फड़फड़ाएगा या नीचे गिरेगा तो फिर हाथ पे चढ़ा लें और साथ में ही लाइट ऑन कर दें। तो ये देखेगा कि मैं अपने हाथ पे हूँ, तो मतलब सेफ़ हूँ, हाथ हिल नहीं रहा और हाथ ने मुझे आसरा दिया, वो मतलब कि हाथ मुझे इसमें मुसीबत से उसने बचाया और मतलब इस पे मैं महफूज हूँ। तो इस तरीके से वो आपके हाथ पर ट्रस्ट करना शुरू कर देगा आपका बर्ड्स, और इजी आप टेम्प्ट कर सकते हो उसको। बिकॉज जब लाइट ऑफ होगी उसको कुछ नज़र नहीं आएगा, वो स्टिक के ऊपर मतलब हिलती हुई स्टिक के ऊपर फड़फड़ाएगा, ये वो खौफ उसमें पैदा होगा। तो साथ ही आप हाथ पर बिठा लें और इधर से लाइट ऑन कर दें, तो वो स्टिक मतलब कि बाद में स्टिक पे वो गैर महफूज समझेगा ख़ुद को और हाथ पर महफूज समझेगा। तो ये बात होती है। अभी आपको दिखाते हैं ये फ़ीमेल, क्योंकि मेल इसका है ना, तो वो अभी उसमें डर नहीं रहा, बट वो काटता है, उसका ट्रस्ट नहीं कर सकते हम लोग, ठीक है। उसको अभी टाइम चाहिए तकरीबन 2 से 3 दिन, और 2 से 3 दिन मेल पर जब लग जाएंगे वो सही हो जाएगा। देखो नहीं काट रही अभी, ठीक है। तो इस तरह से मैं इसको फीमेल को पकड़ लूँगा और ये मैंने बाहर निकाल ली, ठीक है। ये देखें आप देख सकते हैं बिल्कुल भी नहीं काट रही।
اور ماشاءاللہ سے اتنی پیاری فیمیل مطلب ٹیمڈ ہو گئی ہے کہ مجھے سب برڈز سے یہ اچھی لگ رہی ہے ابھی جو پہلے میں نے ٹیمڈ کیے تھے. ٹھیک ہے, ابھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس میں کوئی ڈر نہیں, کوئی خوف نہیں, اور ایزیلی یہ آپ کے پاس مطلب گھوم سکتی ہے. بس دیکھیں, لیکن اس کی کنڈیشن بھی دیکھیں کہ اس کے پر وغیرہ تھوڑے مطلب اتر گئے تھے. اڑ سکتی ہے ایزیلی, ہاتھ پر آ گئی ہے ابھی. یہ دیکھ لیں آپ, اس پر مطلب کہ اگر آپ 3 دن صحیح لگاتے ہیں پراپر تو اس میں بھی بہت اچھے سے آپ کا برڈز ٹیم ہو سکتا ہے. بٹ 3 دن سے آپ کو زیادہ ٹائم لگانا پڑے گا. مطلب اگر آپ کو اس طرح سے ٹرسٹ اس میں مطلب لے کر آنا ہے کہ بالکل آپ جہاں پر لے کر جائیں اس کو ساتھ میں اس میں کوئی خوف نہ ہو, بندوں سے نہ ڈرے وہ. ٹھیک, تو اس حساب سے. اور جو میل ہے تو میل ابھی تک کاٹتا ہے, بٹ ہاتھ میں مطلب ہاتھ پنجرے میں ڈالو تو وہ پھڑپھڑاتا نہیں ہے اس طریقے سے. اگر ہاتھ میں پکڑیں گے آپ تو پھر کاٹے گا آپ کو وہ. یہ پہلے ایک دفعہ بریڈ کر چکے ہیں, بالکل ینگ پٹھے بھی نہیں ہیں. اور اگر آپ ینگ بچے اٹھاتے ہیں پٹھے کالونی سے یا کدھر سے شاپ سے لے کر آتے ہیں آپ, تو وہ بھی آرام سے ٹیمڈ ہو سکتے ہیں. مطلب وہ تو بہت ایزی ٹیمڈ ہو سکتے ہیں کیونکہ وہ ینگ پٹھے ہوتے ہیں تو وہ جلدی. اس میں کیا ہوتا ہے کہ ان کو آپ کھانا نہیں دو پراپر, یعنی کہ اگر رات کے بھوکے ہیں تو صبح آپ اپنے ہاتھ پر کھانا کھلانے کی کوشش کرو, 1-2 بیج اس طرح سے تھوڑا تھوڑا, یا تھوڑا سا پانی بس کیج میں رکھو تاکہ جب بھی ان کو پانی کی ضرورت ہوتی ہو تو وہ کر لیں. ابھی یہ دیکھ رہے ہیں آپ, یہ دیکھ رہے ہیں آپ, یہ کاٹنے کی کوشش کرتی ہے, ٹرائی کرتی ہے, بٹ اس طریقے سے مطلب آپ کو نہیں کاٹتی کیونکہ اس کو ہاتھ پہ ٹرسٹ ہے اور یہ کھیلتی ہے پورا. مطلب جب بالکل ایزی ہو نا تو آپ کے ساتھ کھیلتی رہتی ہے سارا دن. ٹھیک, یہ آپ دیکھ لیں. تو انشاءاللہ آپ کو اور بھی برڈ اس طرح سے ٹیمڈ کر کے دکھائیں گے. اور یہ ہے کہ کوئی بھی برڈز ہے, کوئی بھی پرندہ ہے, اس پر جتنی آپ محنت کریں گے, اس کو مطلب آپ اچھے سے رکھیں گے, اس کا خیال رکھیں گے تو وہ ٹیمڈ ہو سکتا ہے ایزیلی. اور جب یہ بھوکے ہوں گے تو آپ اپنے ہاتھ پر ان کو کھانا کھلائیں گے تھوڑا تھوڑا, تو ان میں اور زیادہ ٹرسٹ آ جائے گا اور یہ پھر آپ سے دور نہیں جائیں گے کہیں پر بھی. ابھی یہ چاہتی تو اڑ بھی سکتی تھی, اس کے پر پورے ہیں فلی, لیکن نہیں اڑ رہی ہے. مطلب اڑ کے کہیں پنکھے پہ نہیں بیٹھ رہی, کہیں اور دوسری جگہ پہ. اور کبھی بھی آپ اپنے پرندے کو ٹیمڈ کرتے ہو تو اس کے پر ضرور آپ مطلب کہ ہلکے ہلکے سے باندھ دو یا کاٹ دو. تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ وہ پنکھا اوپر چل رہا ہوتا ہے, پنکھے کے ساتھ لگ کر مرتے نہیں ہیں. کیونکہ اکثر گھروں میں کیس یہ ہوتا ہے کہ مطلب آپ جب بھی اپنا پرندہ چھوڑتے ہو کمرے کے اندر, روم کے اندر, تو پنکھے وغیرہ کے ساتھ لگ کے وہ ایکسپائر ہو جاتا ہے, پر ٹوٹ جاتا ہے یا مر جاتا ہے یا کوئی بھی سین اس طرح سے. تو یہ ایسا ہے کہ ابھی میل جو ہے وہ فیمیل کے بنا بالکل بھی نہیں رہ سکتا, اتنا مطلب وہ کر رہا ہے, پھڑپڑا رہا ہے. لیکن دیکھیں فیمیل کہ وہ اڑ کے واپس آ جاتی ہے, اس کے پاس تھوڑا بھی دور جاتی ہے نا, اڑ کے واپس کیج کے اوپر آ جاتی ہے. اور کبھی بھی آپ ان کو فیڈ دیتے ہو, کھانا دیتے ہو, تو اس کے ساتھ آپ مطلب سیٹی بجایا کریں, یا اس طرح سے کوئی ایک سگنل ان کو ضرور دیا کریں, کوئی ایک مخصوص آواز آپ اپنی رکھ لیں جس کے اوپر تاکہ ان کو پتہ ہو کہ ہمیں کھانا ملتا ہے. ٹھیک ہے, تو جب بھی آپ سیٹی ماریں گے یا کچھ تو وہ آئے گا, مطلب اس طریقے سے آپ کریں گے تو وہ اڑ کے آپ کے ہاتھ کے اوپر آئے گا یا سیٹی سے. تو یہ آپ نے دیکھا کہ فلی ٹیمڈ ہو چکی ہے. تھینک یو سو مچ. اگر ویڈیوز آپ کو پسند آئے, اچھی لگے تو پلیز لائک اور سبسکرائب ضرور کریں چینل کو. اور آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہے, کسی چیز کے بارے میں بھی انفارمیشن چاہیے, اینی ٹائم ویلکم, آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. تھینک یو.